KPK के इंतखाबात में इतनी शानदार परफॉर्मेंस पे मुबारकबाद देती हूँ और मुझे बहुत खुशी हुई है कि उन्होंने बहुत ही अच्छा परफॉर्म किया है उनकी जमात ने KPK के इलेक्शंस में और मुझे लगा कि ये हमारी फतह है। उनको देखा तो खुशी हुई। मेरी तरफ से JUIF को बहुत बहुत मुबारकबाद। तो वक्त बताएगा जो गंदी सियासत, लूटमार और जिसके बदले आज भी आप भुगत रहे हैं, जैसे आपके चचा के अकाउंट्स में 16 अरब। हाँ जी, देखा आपने। इससे पहले मरीम नवाज साहबा कह रही थी भाई कोई शर्म होती है, कुछ हया होती है। कहते हैं इमरान खान अगर आप में इतनी सी भी गैरत है ना, अभी भी चले जाओ, बड़ा अच्छा मौका है, चले जाओ। और उन्होंने मौलाना फजल रहमान साहब को मुबारकबाद दी है। और मैं आपको ये अंदर की बात बता रहा हूँ कि मौलाना फजल रहमान साहब पे नून लीग के आपस में बड़े प्यार मोहब्बत है और उन्होंने अंडरस्टैंडिंग के साथ काफ़ी जगह पे इलेक्शन लड़ा है। और अब मेयर जो बना है पेशावर का और इधर डिप्टी मेयर मुस्लिम लीग नून का बनना है। ठीक है जी। और भी बड़ी बातें हैं। अच्छा जी, आपको पता है कि मिर्चें लगी हैं थोड़ी सी, आज एक मिर्चें लगी हैं, वज़ीर बोल रहे हैं। कौन सी मिर्चें लगी हैं? मरीम नवाज साहबा ने कहा है कि अब हालात ये हो गए हैं कि जो PTI का टिकट लेगा, PTI की तरफ से जो इलेक्शन लड़ेगा, उसको मैं मुफ्त मशवरा देती हूँ कि वो हेलमेट पहन के जाए। उसके ऊपर जनाब शहबाज गिल साहब निकल आए बाहर, प्रेस कॉन्फ्रेंस की, और कहा जी ये तो इलेक्शन में पता चलेगा हेलमेट कौन पहनेगा। और इमरान खान ने कहा कि हूँ मैं नोटिस ले लिया, अगला इलेक्शन जो 16 जनवरी को हो रहा है ना, वो मैं अपनी निगरानी में कराऊंगा। हा हा हा, आप इसके ऊपर हंसी लगा सकते हैं। इमरान खान ने नोटिस ले लिया है, इमरान खान ने चीनी का नोटिस लिया है। देखिए चीनी आप मुफ्त हो गई है। इमरान खान ने आटे का नोटिस लिया है, आटा बिल्कुल मुफ्त हो गया है। इमरान खान ने डॉलर का नोटिस लिया है, वो बिल्कुल ज़ीरो पे आ गया है। सुभान अल्लाह, इमरान खान शुक्र है तूने नोटिस लिया है। और इससे पहले तूने नोटिस नहीं लिया था जब वहाँ सेहत कार्ड और वो एहसास कार्ड और वो तकसीम करने गया था। आपको इलेक्शन कमीशन ने मना किया था कि इमरान आप पेशावर इस वक्त नहीं जा सकते, तो आपने कहा था अल्लाह कानून, मैं कौन सा कानून को मानता हूँ, हैं अमीरों गरीबों का, मेरे लिए कोई कानून नहीं है। और तुम चले गए थे और वहाँ जाके आपने जो है ना वो कार्ड तकसीम किए, तो वो तेरी निगरानी नहीं थी? ना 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 इमरान, ऐसे ना कर। अच्छा जी, बोंगे बयान जा रही है बोंगे। फवाद चौधरी का बयान है कि जनाब ये जो मौलाना साहब जीते हैं ना इंतहा पसंद, ये पाकिस्तान की बदकिस्मती है। सिर्फ पाकिस्तान में एक ही पार्टी है, PTI है जी, बस PTI के अलावा और कोई पार्टी नहीं है। सुभान अल्लाह, फवाद चौधरी। और कहते हैं अगर PTI ना हुई तो भेड़िए आ जाएंगे, भेड़िए। हाय हाय हाय। अमीन गंडापुरी ने क्या कहा, मैं आपको वजीरों का सारा बता रहा हूँ जी, वजीरों मुशीरों का। अमीन गंडापुरी ने क्या किया, उन्होंने कहा जी जो आज़ाद उम्मीदवार जीते हैं ना, हम इनसे राब्ता कर रहे हैं, हम 25 तारीख को सबसे बड़ी पार्टी बन जाएंगे। खरीदो खरीदो खरीदो, फिर खरीदो। जो खरीदने की आज इमरान खान ने मिसाल कायम की है ना, आप यकीन करें उस पर मीडिया भी खामोश है, मैं आपको बता रहा हूँ। उसके ऊपर ये वीलॉग बनाने वाले भी खामोश हैं और कोई नहीं बोल रहा कि इसने एक वकील को खरीदा है सरकारी अटार्नी जनरल बना के, जिसने इमरान के खिलाफ केस किया हुआ था सीता वाइट का, उसको इसने खरीद के उसको डिप्टी अटार्नी जनरल बनाया। और उसने फिर आज बयान दिया कि मैं जी सीता वाइट वाला केस वापस लेना चाहता हूँ। इसके ऊपर क्यों नहीं बोल रहे ये मीडिया वाले? ओ माय गॉड, गल तो मुक ना गई। इस तो बड़ा होर खरीदो फरोख्त करने वाला बंदा कोई सामने आ सकता है कि मेरा मुखालिफ हो, मेरे मुखालिफ वो केस करे और मैं उसको जनाब प्रॉपर्टी का हिस्सा दे दूं और वो मेरे खिलाफ केस वापस ले ले? बहुत बड़ी ब्लैक मेलिंग, बददियानती, सफारिश, और इसको जो मर्जी आप कहें ये हुआ है। तो ये सारे हालात हो रहे हैं। मरियम नवाज ने टिका क्या ठिकाने पे तीर लगाए हैं, शहबाज शरीफ ने भी लगाए हैं।
کچھ لوگوں نے مریم نواز کی پریس کانفرنس سے وہ غلط مطلب نکالنے کی کوشش کی ہے کہ جی وزیر اعظم کے سوال پہ وہ خاموش ہو گئی تھیں. نہیں، انہوں نے کہا جی کہ جو وزیر اعظم کا اختیار ہے نا وہ پوری مسلم لیگ نون نے نواز شریف کو دیا ہوا ہے، میں نے بھی نواز شریف کو دیا ہوا ہے، شہباز شریف نے بھی نواز شریف کو دیا ہوا ہے. تو کچھ لوگ کہہ رہے ہیں دیکھا جی انہوں نے گول مول جواب دیا. نہیں، کوئی گول مول جواب نہیں دیا بھائی. نواز شریف کا ہی بیانیہ چلے گا، نواز شریف کی ہی ووٹ کو عزت ہو چلے گی. نواز شریف ہی ہے مسلم لیگ نون. مسلم لیگ نون جو سارے، ان میں کوئی اختلاف نہیں ہے. شہباز شریف کرنا چاہے تو بھی نہیں کر سکتا. ٹھیک ہے. اور پھر جناب کیپٹن صفدر نے بڑی مزے کی باتیں کی ہے. انہوں نے کہا جی کور کمانڈر پشاور سے میری دوستی ہو گئی ہے. آج بڑی مزے کی خبریں ہیں، بہت مزے کی خبریں ہیں جو میں آپ کو ساری سنا رہا ہوں. منسٹر سارے پریشان ہیں. اچھا جی، ایک منسٹر کہتا ہے، 2-3 نے یہ کہا کہ ہم مہنگائی کی وجہ سے ہارے ہیں. ٹھیک ہے. تو وہ جو کل جہانگیر ترین، وہ کون سا ہے کل جو ترین، شوکت ترین جو نیا فنانس منسٹر ہے وہ سینیٹر بنا ہے، اس نے کہا نہیں یہ غلط ہے کہ ہم مہنگائی کی وجہ سے ہارے ہیں. مہنگائی تو پوری دنیا میں ہے، ہم اپنی پالیسیوں کی وجہ سے ہارے ہیں. عمران خان نے کہا جی ہم غلط ٹکٹ دے کے ہارے ہیں. آئے ہائے ہائے، کوئی بیان نہیں رل رہا. میں سنے برنال نہیں مل رہا تو تسی بیان کی ملانا ہے. برنال نہیں مل رہا جا، برنال پتہ نہیں برنال میڈیکل سٹوروں تے نہیں مل رہا، اور کے پی کے تے بالکل ہی نہیں مل رہا. بہت مزے کے بیانات ہیں سر، آپ نے سارے دیکھے ہیں نا کیسے کیسے بیانات آ رہے ہیں. وہ ان کو ہضم نہیں ہو رہی. یار کے پی کے میں ہار جائیں گے. مریم نواز نے کہا ہے کہ وہ تو اپنے آپ کو اس کو کہتے تھے ہمارا قلعہ ہے، اپنے قلعے میں بھی وہ محفوظ نہیں ہے. مریم نواز نے سر بات تو بڑی اچھی کی ہے کہ عمران اگر تجھ میں اتنی بھی غیرت ہے نا چپ کر کے چلا جا، ابھی بھی موقع ہے، چلا جا. لیکن اس میں سر جی وہ والی چیز نہیں ہے جو میں بھی کتنے عرصے سے تلاش کر رہا ہوں، وہ والی چیز نہیں ہے اس کے اندر. ٹھیک ہے. اس لیے عمران خان نہیں جاتا. اور اب جناب فائنل نواز شریف کا اعلان کا وقت ہوا چاہتا ہے. نواز شریف صاحب نے کہہ دیا ہے، تبدیلی کے لیے کہہ دیا ہے. خاموشی سے انڈر گراؤنڈ سارا پروگرام تیار ہو چکا ہے. سب سریہ شریعہ ریت بجری باندھ دی گئی ہے. لینٹر پڑنے والا ہے انشاءاللہ تعالی. اور وہ یہی ہے کہ جناب اس مانی خان کی چھٹی کرائی جائے، اور اس کی چھٹی کرا کے پھر جناب نگران حکومت قائم کروائی جائے اور وہ الیکشن کرے صحیح طریقے سے. ٹھیک ہے. کیونکہ یہ بے ایمانی کے رستے ڈھونڈ رہا ہے. ابھی بھی میں آپ کو یقین، اگر آپ کوئی کہے نا کہ عمران خان بڑا ایماندار ہے، نہ کہنا کبھی. یہ جو آج اس نے سیتا وائٹ والے کیس میں وکیل کو خرید کے ڈپٹی اٹارنی جنرل بنا دیا ہے سندھ کا، اور اس نے چپ کر کے کیس واپس لے لیا ہے. اب اس میں افتخار چودھری کیا کرے؟ افتخار چودھری کی پارٹی نے کیا ہوا تھا، وہ اس کی پارٹی کا سیکٹری تھا، وہ اس کی پارٹی بھی چھوڑ گیا. ڈیل ہوئی ہے نا، بہت بڑی ڈیل ہوئی ہے کہ تمہیں اٹارنی جنرل بناتے ہیں اور تم جناب کیس واپس لے لو. تو انہوں نے وہ کیس واپس لے لیا ہے. بہت بڑی ڈیل، بہت بڑی بےایمانی ہوئی ہے عمران خان کے اینڈ پہ. بہت بڑی بےایمانی ہوئی ہے، بہت بڑی بےایمانی ہوئی ہے، یہ مان لیں آپ میری طرف سے. تو انشاءاللہ تعالیٰ اگلی جو گھومتی چائے والی ویڈیو ہے اس میں آپ کے ساتھ مزید گپ شپ لگائیں گے. جن دوستوں نے اپنے نام شام لکھوانے ہیں وہ میسج کریں، واٹس ایپ پہ میسج کریں نام اور شہر. اللہ حافظ.